خوش آمدید کہتا ہوں جی خود پھر آپ کو سلسلہ رمضان پاکستان کا جاری و ساری ہے. اٹک سے شواز کوٹ اور پنڈی جے پی تحصیل سے ہمیں جوائن کیا ہے عائشہ نے. عائشہ کیسی ہیں آپ؟ عائشہ کہاں سے ہیں؟ میں شباب پنڈی سے. عائشہ کس عمر میں نعت خوانی شروع کی؟ میں بچپن سے پڑھتی ہوں. بسم اللہ. رہے جاتے ہیں یہ ارمان ہائے میرے سینے میں، رہے جاتے ہیں یہ ارمان ہائے میرے سینے میں، ناکابے کی گلی دیکھی نہ پہنچی میں مدینے میں، سنا ہے نور کی برسات ہوتی ہے مدینے میں، الہی ایک چھینٹا لگے ہم سب کے سینے میں، محمد اس طرح تشریف فرما ہے مدینے میں، محمد اس طرح تشریف فرما ہے مدینے میں، کہ جیسے سورہ یاسین ہے قرآن کے سینے میں، کہ جیسے سورہ یاسین ہے قرآن کے سینے میں، محمد کی جدائی آگ بھڑکاتی ہے سینے میں، رواں جب دیکھتی ہوں قافلے حج کے مہینے میں، رواں جب دیکھتی ہوں قافلے حج کے مہینے میں، سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغ یا رسول اللہ، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغ یا رسول اللہ، رہے جاتے ہیں یہ ارمان ہائے میرے
काबे की गली देखी ना पहुंची मैं मदीने में। सुभान अल्लाह। खूबसूरत अंदाज से आयशा जो है वो पढ़ रही थी। अल्लाह तबारक व तआला ज़ौक़ शौक़ में बरकत अता फरमाए। आपके इलाके पिंडी गेम से ताल्लुक़ उनका, और साथ बड़ा प्यारा नाम है हकीम मोहम्मद हसनैन यूसुफ़ी साहब। यूसुफ़ी दवाखाना पिंडी जेब और अटक में मशहूर मारूफ है। माशाअल्लाह उसकी के ख़ानदान की चश्मो चराग है, हिकमत भी साथ कर रहे हैं और खूबसूरत अंदाज में कहानी करते हैं। आपने जी ने सुना और हमें ज्वाइन किया जी। हमारे हर दिल अजीज़ शख्सियत कमाल का बोलते हैं, अपना नुक्ता नज़र रखते हैं और मेरी रमज़ान ट्रांसमिशन में से रफ्तार में आते हैं। बर्क रफ्तार जो है ना, अगर अलामा आपने देखा हो ना बोलने वाला, तो हमारे लिए भाई हैं और एक अपना अंदाज़ रखते हैं। अलामा इम्तियाज़ साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपकी आमद कर दी, इंतहाई खुशनी हूँ। और आज तो आपको काफ़ी दूर से आना पड़ा। अल्लाह तबारक व तआला आपको खुश रखे, सलामत रखे और आप इस तरह दीन की खिदमत करें जी। मदारस बनाकर, मसाजिद बनाकर हमारा भाई जो है कभी अल्लाह तबारक व तआला ने ऐसे काम में लगाया हुआ है कि कभी मस्जिद की कारपेट्स पूरी कर रहे होते हैं, कभी मस्जिद का रंग रोगन पूरा कर रहे होते हैं। तो अल्लाह पाक मजीद बैठते हैं। और मेरी टीम का ऐसा जी इस मरतबा डॉक्टर यासिर सत्या खैरी साहब भी वहाँ से बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपका। सरदार साहब, गुजरे वाला हमने सोशल वर्क को बड़ा डिस्कस किया पहले सेगमेंट के अंदर। अगर हम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट की स्पेसिफिक बात करें, ये तो समझ आ जाता है कि ये गरीब खानदानों की कफालत के लिए है, लेकिन इसकी अमाउंट बड़ी कम नहीं है। कोई 3 महीने बाद तो थोड़ी बहुत ही मिलती है। ये तो कहते हैं ना आटे में नमक के बराबर नहीं है, ये बहुत कम नहीं है। जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, ये मुल्क के गरीब तरीन ख़ानदानों की जो माशी हालत है, ठीक है, उसकी उनके लिए उनकी कफ़ालत के लिए जो है वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम 2008 से जो काम कर रहा है। इस वक्त तकरीबन 1 करोड़ ख़वातीन जो हैं वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के बेनज़ीर कफ़ालत से इस्तिफ़ादा हासिल कर रही है। इसी तरीके से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का जो माँ और बच्चे की सेहत के हवाले से एक स्पेशलाइज्ड प्रोग्राम है बेनज़ीर नशो-नुमा के हवाले से, और जो इस मुल्क की आने वाली नस्लें हैं, उन आने वाली नस्लों की डेवलपमेंट के लिए, उन ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का बेनज़ीर तालीमी वज़ाइफ के हवाले से जो इनिशिएटिव है, इसका बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का जो पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल है उसमें एक बड़ा कलीदी किरदार है। इसमें हम जो कच्ची से लेके हायर सेकेंडरी तक के जो बच्चे हैं, जिन माओं की जो हमारे पास रजिस्टर्ड हैं, उनको हम बेनज़ीर तालीमी वज़ाइफ के नाम से उनकी तालीम के हवाले से सपोर्ट करते हैं। ठीक है। अब मुझे ये बताएं सरदार साहब कि आप खुद बचपन से गुजरे, जवानी पे आई, अब मुझे बताइएगा कि इतना मुतमिन होते हैं आप भाग दौड़ में कि यार रोज़े का हक अदा हो गया, सुकून से घर जाते हैं, क्या कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट की करप्शन की सुबह फाइलें आपके पास आ गई हैं, शाम को आ रहा है, कुछ लोग कह रहे हैं कि उसको रजिस्टर करवा दें, कुछ का ये मामला हल करते रहते हैं, या रोज़े को भी अपने आप को भी टाइम दे पाते हैं? मैं इसको जो है ना, मैं ये समझता हूँ कि जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के अंदर किसी भी सतह पे मुंसलिक है, वो उसके एहलकार हैं बिलखुसूस, वो किसी न किसी दुआ की वजह से वो इस प्रोग्राम का जो है वो हिस्सा बने, क्योंकि एक तो हमारे बच्चों का रिज़्क इस प्रोग्राम से जुड़ा हुआ है, और दूसरा इस प्रोग्राम की जो कफ़ालत है, इस प्रोग्राम की कफ़ालत है वो मुल्क के गरीब तरीन ख़ानदानों की होती है। तो ये हमारा दीन भी है, ये हमारी दुनिया भी है, तो ये हमें एक इत्मीनान बख्शती है ये नौकरी। अगर मेरे जो साथी है, हम ये समझते हैं कि इस मुल्क को कोरोना की सूरत में एक आलमी वबा थी, इस कोरोना की सूरत में जो एक फ्रंट लाइन वर्कर थे, वो खदमत करने वाले बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लोग थे, जहाँ पे पूरे मुल्क की मई बंद हो चुकी हुई थी, तो उनके घरों का चूल्हा जलाने के लिए, उनकी माली मुआवनत फराहम करने के लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के एहलकार थे। इसी तरीके से अगर आप देखेंगे कि ये भी 2 साल कबल पूरा मुल्क जो है उसका आधा जो हिस्सा है सैलाब में डूबा हुआ था, तो सैलाब में उन डूबे हुए लोगों को की माली मुआवनत फराहम करने वाले जो लोग थे वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के लोग थे। तो हम समझते हैं कि हम खुशकिस्मत लोगों में से हैं कि अल्लाह ने हमें अपनी मखलूक की खिदमत के लिए चुना है। जैसे कभी कभार आते हैं हल्के से सिफारिशें आती हैं
کہ یار صدار صاحب مہربانی کرو یہ پوری بڑی غریب ہے, کبھی یہ فون آ جاتا ہو کہ اس کے اوپر مطلب اس طرح کی کالز آتی ہیں تو پھر ریئیکشن کیا ہوتا ہے. میں سوال اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ میں بھی ابھی آپ میرے پاس آ کے بیٹھے نا 2-4 پاس میرے بات بھی آ کے ہوں کہ یہ صدار صاحب سے ریکویسٹ کیجیے گا. جی یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی جو سب سے بڑی خوبصورتی ہے, جو شاید مطلب نا بہت سارے لوگ جانتے بھی ہیں لیکن آپ کے توسط سے لوگ جانیں گے بھی, کہ اس کا جو ٹارگیٹنگ میکینزم ہے وہ سروے بیسڈ ہے. اس کے اندر کسی بھی حکومتی یا سرکاری اہلکار کا, اس حکومتی عہدیدار کا کسی قسم کا کوئی انفلوئنس نہیں ہوتا. یہ ڈائریکٹ سروے ہے, جو سروے کرانے والا خاندان کا ایک آدمی ہے وہ سروے کرواتا ہے. اس سروے کا جو ڈائریکٹ کمپیوٹر کے اندر وہ انٹر ہوتا ہے اور اس سے اس کا سکور جنریٹ ہوتا ہے. تو اس میں انسانی کسی قسم کی کوئی انٹرونشن ہے ہی نہیں. تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں نام شامل کرانے یہ بھی ایک ہمارے لیے باعث اطمینان ہے کہ اس کے اندر کوئی ایسا طریقہ کار نہیں ہے. اور بلکہ میں یہاں پہ یہ نہ کہوں تو یہ زیادتی ہوگی کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام آپ کا واحد سوشل پروٹیکشن کا ادارہ ہے جس کی شفافیت کے حوالے سے عالمی سطح پر اس کی پذیرائی ہوئی, اور یہ عالمی فورمز پر جو ہے وہ مستند ریسرچز جو ہیں وہ اس بات کی گواہ ہیں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ایک ٹرانسپیرنٹ ترین ادارہ ہے. صدار صاحب ایک تو خواتین سفالت کر رہے ہیں آپ, یہاں پہ تو مسجد کے فنڈ کے اوپر امتیاز صاحب بیٹھے ہیں, سرپرست اعلیٰ صدر, پھر ادھر نیب صدر, پھر فنانس سیکٹری, پھر پتہ نہیں کیا, اور وہ بھی سارے کھڑے ہوتے ہیں. علامہ صاحب کو کہہ رہے ہوتے ہیں کہ علامہ صاحب آج آپ نے نماز بڑی لمبی پڑھائی, جلدی پڑھاتے, بندے نکلنے, پیسے اکٹھے کرنے تھے, بڑا مشکل نہیں ہے, 1 کروڑ لوگوں کی ذمہ داری, یہ آپ بڑا دعویٰ کر رہے ہیں. جی یہ دیکھیں یہ جو ہے پاکستان کے لیے ایک اعزاز کی بات ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام یہ واحد ادارہ ہے جس کو ورلڈ بینک کی سطح پر بھی جو بین الاقوامی وفود ہیں وہ ہمارے پاس اپنے ممالک میں جو ہماری طرح کے غریب ممالک ہیں اس طرح کے سوشل پروٹیکشن کا ادارہ بنانے کے لیے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پاس ورلڈ بینک اور دیگر ادارے ان کو ریفر کرتے ہیں تاکہ ہم ان کو ٹیکنیکل ایک اسسٹنس عطا فرمائیں, ٹیکنیکل اسسٹنس ان کو فراہم کریں تاکہ وہ بھی جو کفالت کے جو سوشل پروٹیکشن کے پروگرام ہیں اس کو اپنے ممالک میں ڈپلیکیٹ کر سکے. تو یقیناً 1 کروڑ بہت بڑا نمبر ہے, لیکن ہم نے غربت کو اس پروگرام میں رہ کے جتنی قریب سے دیکھا ہے تو اگر ہمیں بجٹ کی جو سرکاری لازمی بات ہے معاملات ہوتے ہیں اس تک نہ ہو تو اور بہت سارے خاندان ایسے ہیں جن کو اس پروگرام میں شامل ہونا چاہیے. علامہ صاحب بہت بہت شکریہ. ایک تو آپ کسی بابلی کا جیسے بھائی کو علمکاری بھی دے رہے, ہم ڈائریکٹ یہاں سے آپ کے پاس آ گیا. علامہ صاحب بچوں کی تربیت کے حوالے سے ہم سوال کر رہے ہیں. میں صدار صاحب کی انکم سپورٹ پروگرام کو بیچ میں انوالو کرنا چاہ رہا ہوں. ایک خاتون ہے, اس کو پیسہ مل رہا ہے اور بچوں کی تربیت کی جا رہی ہے, موبائل ٹیبلٹ کے ذریعے, بیٹا کارٹون دیکھو, بیٹا یہ کر لو, بیٹا وہ کر لو. بیٹا چپ کر کے لگا ہوا ہے ابھی اندر مسکی میں, ٹوم اینڈ کیری دیکھ رہے ہیں یا وہ برکسر میٹولا دیکھ رہے ہیں, اور بڑے ہو گئے عجیب سی بھی نئی مخلوق پڑ جاتا ہے. 14 سال کی عمر میں سگریٹ پیتا ہے, 15 کی عمر میں چرس اور فلم شروع کرتا ہے, 16-17 میں وہ دماغی پیشنٹ ہمارے سامنے بن جاتے ہیں. تربیت میں کہاں مسئلہ آ رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے ڈاکٹر صاحب آپ کا بے حد شکریہ, محبت فرماتے ہیں آپ. آج ایک بار پھر آپ نے ایک نئے آپ سے بہت موقع ہیں. جی یہ آپ کا بڑا پن ہے اور یقیناً دل کو دل سے راہ ہوتی ہے. آپ وہاں ہوتے تھے روز نیوز پہ بھی, تو وہاں بھی آپ محبتیں بکھیرتے تھے, اور یہاں آگے آپ نے کہا آپ بہت دور سے ہیں, آپ کہیں بھی چلے جائیں گے ہم آپ کا ساتھ نہیں چھوڑ سکتے. تو یہ تو کوئی دوری ہے ہی نہیں. میں آپ کو تہ دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ اس دفعہ اپنا بڑا خوبصورت پروگرام اور بڑا خوبصورت نام ہے رمضان پاکستان کا, جی بالکل, اور جس کو پذیرائی حاصل ہے ہمارے پڑوسی ملک میں بھی دیکھا جاتا ہے, انڈیا میں اور دبئی کے اندر بھی دیگر. اللہ تعالیٰ مزید برکات نصیب فرمائے. میں آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں کیونکہ وقت کے دامن میں اتنی گنجائش نہیں ہے کہ پھر بات کو بندہ کمپلیٹ نہیں کر سکتا. آپ نے جس طرح کہا کہ اولاد کی تربیت, وہ سردار صاحب کے حوالے سے آپ نے بات کی کہ یہ بے نظیر انکم سپورٹ کے حوالے سے ان کو فیصلائی کرتے ہیں اور وہ پھر ٹیبلٹ لے کے لے دیتی ہیں. دیکھیں اولاد کی تربیت کبھی بھی موبائل یا ٹیلی ویژن نہیں کر سکتا. اولاد کی اگر تربیت کرنی ہے تو اللہ کا حکم دیکھنا ہوگا
اور جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پڑھنی ہوگی، اور حضرات صحابہ کرام کا طریقہ اور حضرات اہل بیت اطہار کی زندگیوں کا مطالعہ کرنا ہوگا۔ یہ چیزیں جو ہیں یہ انسان اولاد کی تربیت میں کوئی جو ہے وہ اثرکار نہیں رکھتی۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، کریم آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب آپ کا بیٹا بولنے کے قابل ہو، چلنے کے قابل تو وہ بات بولنے کے قابل، جب وہ تھوڑا تھوڑا جو ہے نا وہ بول سکے، تو جب بولنے کے قابل ہو جائے تو سب سے پہلے اسے 3 چیزیں سکھاؤ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم وہ کون سی 3 چیزیں فرمایا؟ ان 3 چیزوں میں سب سے پہلی چیز ہے اسے قرآن پڑھنا سکھاؤ، اسے قرآن پڑھنا سکھاؤ، اور دوسری چیز یہ ہے کہ اسے مجھ محمد مصطفیٰ کی محبت سکھاؤ، اور تیسری چیز یہ ہے کہ میری اولاد کی محبت سکھاؤ۔ اور ماں کا بڑا رول ہوتا ہے اولاد کا جو ہے وہ زندگی لائف بنانے میں۔ اگر مائیں اس طرح کا کردار اپنا لیں جس طرح مختومہ کونین، شہزادی کونین، عفت مآب جناب سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ، آپ جیسا کردار اپنا لیں تو پھر اولاد بھی حسن حسین کی طرح آتی ہے۔ اور اسی بات کو اگر تھوڑا سا آگے کر دیں، آج 9 ہے، کل 10 رمضان مبارک ہے، کل عظیم ہستی کا دن ہے، حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ علیہ۔ اگر ان کی زندگی کا مطالعہ کر لیں جس طرح انہوں نے تربیت کی مختومہ کونین کی، تو پھر آگے سے وہ تربیت کا سلسلہ حضرت امام حسنین کریمین طیبین طاہرین میں آ گیا۔ اس طرح کی تربیت کا حصہ کریں تو پھر یہ جو آپ نے جو نقصانات بتائیں کہ 13 سال کی عمر میں یہ کرے گا، 14 سال کی عمر میں یہ کرے گا، 17 سال کی عمر میں ذہنی مریض بن کے بیٹھ جائے گا، پھر میں انہیں لائیو سکرین میں بیٹھ کے یہ بات الحمدللہ کہہ سکتا ہوں کہ ایسا کبھی بھی نہیں ہوگا اگر ماں اپنے بچوں کی تربیت اس طرح کرے گی جس طرح اللہ نے قرآن میں بتایا ہے اور جس طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین ہیں، یا حضرات صحابہ کرام کی زندگی ہے یا حضرات اہل بیت اطہار کی زندگی ہے، تو یہ کوئی بھی مشکلات ہوا پیش نہیں آئے گی انشاءاللہ۔ ڈاکٹر صاحب آج آپ کی نا حاضری لگوانی ہے، میرے کو دور سے حاضری نہیں ہوتی، وہ والی حاضری۔ فرمائیے گا والدین مسئلہ کیا کر رہے ہیں؟ اسلام آباد میں 83% بچے ڈرگز میں انوالو ہیں، ٹھیک ہے، 83%، دیٹ از اے ہیوج نمبر۔ کہ آپ کے 17% بچے رہ گئے ہیں جن کے پاس، اب میں الحمدللہ ثم الحمدللہ مجھے انہی کی بھی پتہ ہے اسٹینڈ کا، کیونکہ ہم دونوں ایک علاقے سے ہیں، بلکہ میں امتیاز صاحب کا بھی کہہ دوں گا کہ ہم تینوں نشہ نہیں کرتے، ہم اتنا نشہ نہیں کرتے کہ ہمیں سگریٹ کا بھی دیکھا نہیں ہے، مطلب ہمیں چائے کا بھی نشہ نہیں ہے، کیونکہ ہم تربیت ہی ایک دوسرے کو جانتے ہیں۔ اب معاملہ بتائیں کہ یہ کیا کون سی قوم ہم پیدا کر رہے ہیں؟ کدھر سے آ گیا افیون، کدھر سے آ گیا ڈرگ، سب سے زیادہ نشہ ہے ڈانسنگ پلس۔ رات کو ماں باپ کدھر ہیں؟ اولاد جا کے کلبوں میں ناچ رہی ہے، فلیٹوں میں ناچ رہی ہے، لڑکیاں 63%، 64%، لڑکے 70%۔ یہ اتنی بڑی فگر کیسے آ گئی؟ کہاں ہم چلے گئے ہیں؟ ذرا روشنی ڈالیے۔ جی اس کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو یہ 21ویں صدی شروع ہوئی ہے نا 2000 کے بعد، تو دنیا میں ایسی تبدیلی آئی ہے یکدم کہ جو بچہ ہے وہ والدین سے 20 سال آگے چلا گیا ہے، یعنی والدین اگر 40 سال کے تو بچہ 60 سال کا نظریاتی طور پہ۔ اب والدہ جو 90s کی والدہ ہے وہ تو سمجھتی ہی نہیں کہ آج کا بچہ کر کیا رہا ہے جو موبائل اس کے ہاتھ میں آ گیا ہے، اور جو پڑھی لکھی خواتین ہیں جو سمجھتی ہیں موبائل کو، انہوں نے سب سے بڑا یہ نشہ اپنے لیے پیدا کر لیا کہ وہ موبائل کے ایڈکشن میں خود مبتلا ہوگی۔ بچے کو جو نشہ چاہیے ہوتا ہے بیسیکلی چائلڈ سائیکولوجی کہتی ہے کہ 12 سال تک بچے کو والدین کے اٹینشن کا نشہ چاہیے ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ ہمارے اسلام نے دیکھیں 7 سال تک کہا ہے کہ کوئی کام نہ کرے، تاکہ نماز بھی 7 سال میں جا کے کہا سکھاؤ، اور 10 سال میں کہا کہ تھوڑا اس کو ڈانٹ ڈپٹ کر کے کیجیے، یعنی 7 سال تک تو بچے کو کچھ بھی اس پہ برڈن نہ ڈالا جائے۔ اب پیرنٹس ہو گئے، باپ ہے یا ماں ہے، دونوں سوشل میڈیا کے ایڈکشن میں مبتلا ہو گئے کہیں نہ کہیں۔ اس میں مبتلا ہونے کی وجہ سے وہ بچے سے جان چھڑا رہے ہیں کہ بچے کو بھی انہوں نے اسی ایڈکشن میں مبتلا کر دیا۔ بچہ اگر اٹینشن چاہ رہا ہے تو وہ موبائل پہ لگے ہوئے اس کو اٹینشن دے نہیں رہے۔ یہاں سے بچے کے اندر پیدا ہوتی ہے احساس محرومی۔ یہ بچہ جب سکول میں جاتا ہے، کالج میں جاتا ہے، تو آپ دیکھیں کہ سیکچول ابیوز بھی جو ہو رہے ہیں وہ اسی وجہ سے ہو رہے ہیں کہ کالج کا اگر پی این بھی اس کو پیار والی محبت والی نگاہ سے دیکھتا ہے تو وہ اپنے باپ کا وہاں پیار دیکھ رہا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہی بچہ جب یونیورسٹی میں چلا جاتا ہے تو ڈرگز مافیا جو ہے وہ بین الاقوامی طور پہ پورا ایجنڈا ہے کہ مسلم امہ کو نشوئی بنا دیا جائے۔ کسی زمانے میں بھٹو صاحب نے یہ شروع کیا تھا کہ کہیں اور پوسٹ کاسٹ کر کے ایکسپورٹ کی جائے اور ان کو اس میں مبتلا کیا جائے، لیکن بھٹو جیسے لیڈر چلے گئے، ضمناً یہ بات آ گئی۔ اب
उन्होंने ये एजेंडा हम पे मुसल्लत कर दिया। अब हुआ ये कि वो आप माशाल्लाह काफी लंबा जवाब देते हैं और मैं इम्तियाज साहब की तरफ आना चाहूंगा। मोबाइल ले लें जिस कौम से और कीना बुग्ज फसाद फितना एक दूसरे के खिलाफ बोर्ड, कभी पिटाई, कभी नून लीग, कभी पीपल्स पार्टी के नाम पे लड़ रहे हैं, कभी शिया सुन्नी देवबंदी के नाम पे लड़ रहे हैं, कभी हम लड़ रहे हैं पंजाबी सिंधी बलोची के नाम पे। इसका मोबाइल का इस्तेमाल हमें नहीं आता, मोबाइल कौन से ले लेना चाहिए। कभी बच्चों की तरबियत का मामला है, उधर भी मोबाइल का सवाल है, तो ले लेना चाहिए। देखें जी डॉक्टर साहब, मोबाइल जहाँ हर चीज़ इस्तेमाल करने का तरीका है। मोबाइल अगर आप अच्छे तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो ये आपका बेहतरीन दोस्त है, आप बहुत सारी चीज़ें इससे सीख सकते हैं। अगर इसका इस्तेमाल आप गलत करते हैं, अब मोबाइल का यहाँ इसमें नुकसान मैं समझता हूँ कि नहीं है। मोबाइल ये इस्तेमाल करना है। अब वालिदैन जो है ये उनको चाहिए, लामा साहब बड़ी अच्छी तरफ इशारा कर गए थे कि दीन इस्लाम जो है वो देखें 7 साल तक रिलैक्सिंग देता है, वो कोई वो नहीं कहता कि भाई आप ये करें। इबादत का जो मामला है वो भी 7 साल के बाद आता है। लेकिन अब जो उनकी जो बिल्डिंग होती है अखलाक बनाने की, उनकी तरबियत करने की, वालिदैन उस पर बिल्कुल तवज्जो नहीं करते। अब बेटा बोलने के काबिल हो, 3 साल का हो, तो माँ बाप की ये सोच होती है कि यार हम कोई अच्छा सा स्कूल वो अंग्रेजों का तलाश करें जी रूट्स में, या जी और हम कोई महंगा जहाँ वो मामा डैडी वाला वो मामला वो सिलसिला यूज किया जाए। क्या हाल है बेटा, ये ना मादरत के साथ मैं स्क्रीन पे बैठ के कभी खुली बात कर देता हूँ। तो बात इस तरह की है, खाक उसको तरबियत आएगी जब वो 3 साल का होगा। 3 साल में आपने उसे यूरोप का कल्चर सिखाना है। एक और मसला ये है कि स्कूल में जाएगा वो हवा जी, अम्मा उसकी बेटे की बेटा क्या हाल है, अब्बा उसका किसी को गाली कार होगा कि हाल है थोड़ा, ठीक है। हमने उस बच्चे को 4 साल की उम्र में 4 सब्जेक्ट दे दिए और 4 सब्जेक्ट में उसको पता ही नहीं है कि मैंने चूज किसको करना जी। और वो फिर जब बड़ा होता है कलीम गरीब हम लोग जो है वो हमारे सामने कहते हैं सब तो बच्चे कितनी भी है वैसे में मतलब ये कुफलू की रही है जहाँ से आपने और लोगों के साथ बड़ी कुफलू बात की वो गरीब और मेरी नजर से व्यवहार कर रहे हैं। तो बाकी है कन्फ्यूज जैसा है ना, हमारे लीडर है वो कहते हैं नहीं चाहेगा कि इकोनॉमी में बड़ी बेटी है जो और ऑप्शन नहीं रहना चाहिए, हमें रास्ते बंधना बनाएंगे। मतलब करना क्या चाहते हो भाई, चाइना यूरोप रास्ते बंधना भाई क्यों अलग चीजें इसी तरह बच्चों को मामले जी। बच्चों की जो पहली दस्तगाह है वो यकीनन माँ की गोद है कि माँ की गोद से बच्चा लेसन लर्न करना शुरू करता है और उसके बाद जिस जगह पे वो आँख खोलता है वो उसके घर, उसके सराउंडिंग, उसके बहन भाई, उसके अंकल, उसकी आंटीज, मतलब जो घर का एक माहौल है, जो फैमिली का एक कल्चर है, ये तमाम के तमाम लोग मजमूई तौर पर बच्चों की जो अर्ली एज की तरबियत है उसके जिम्मेदार होते हैं। यकीनन ये पहला जो इसके ऊपर फर्ज है वो इसके ऊपर हमें बरोज़े क़यामत पूछा भी जाएगा। ये वालिदैन की जिम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों की परवरिश करें। तो जैसी परवरिश उसको आगाज में मिलेगी ऐसी ही शख्सियत उसकी आहिस्ता आहिस्ता सामने आएगी और लाजिम बात है इन्हीं शख्सियात से माशरा जो है वो बनता। अगर इसी परवरिश को अगर आप देखेंगे तो जितने भी आपको लोग हैं जो हीरोज के लेवल पे पहुंचे हैं, गोल्डन स्पून वाले जो लोग हैं वो इस मनसब पे नहीं पहुंचे। जितने भी स्ट्रगलिंग क्लास के लोग हैं उनके बच्चे जो हैं वो इसलिए हुए उनके माँ बाप का एक बहुत बड़ा किरदार है उसके ऊपर। मैंने जाना जी सलाहारों की जाने बड़ी खुश हैं, बड़ा प्यारा पढ़ते हैं। पहले आयशा की जाने पढ़ा जाए या पहले हसनैन की साहब, अब ये आप दोनों का फैसला बिस्मिल्लाह करेंगे। बल्कि आपसे एंड लगवाते हैं ना, आयशा से पहले लगवाते। आयशा सलाम की बयानी पड़ी जाए। काबे की रौनक काबे का मंजर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर देखूं तो देखे बराबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। हम दो सना से
बस एक सदा आती है बराबर, बस एक सदा आती है बराबर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। काबे के ऊपर से जाते नहीं हैं, किसको अदब ये सिखाते नहीं हैं। काबे के ऊपर से जाते नहीं हैं, किसको अदब ये सिखाते नहीं हैं। कितने मुअद्दिब है ये कबूतर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। Hakim साहब अस्सलाम, Hakim मोहम्मद अस्तेन रिजवी साहब। गुलाम हश्र में जब सैयद वरा के चले गुलाम हश्र में, गुलाम हश्र में जब सैयद वरा के चले लिवाए हमद के साए में सर उठा के चले लिवाए हमद के। ये किसी का शहर करीबा रहा है दे
ऐसा नसीर रसूल ऐसा जो बख्शवाने प्यारे तो बख्शवा के चले जो बख्शवा चले गुलाम मैं इस हवाले से यही कहना चाहूँगा कि अस्टैन यूसुफी साहब को सुन के और आयशा को सुन के दो चीज़ों का अंदाजा होता है कि मेरी जो पिंडी गेट की ज़मीन है वो सुर से और आशिकों दोनों से करीब आका के आंसू बड़ी बड़ी इसी तरह अल्लाह पाक आपके लोग शौक और आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। शॉर्ट सा मैसेज देंगे जी से दासा कि यही तरबियत के हवाले से बड़ा शॉर्ट सा मैसेज दीजिए जी। तरबियत जो है वो आपने, मैंने पहले भी जैसे गुजारिश की कि हमें जो तब्दीली लानी है वो अपनी ज़ात से, अपनी औलाद और अपने घराने से, ठीक है। हम इस माशरे को बिल्ड करने के लिए जितने अपना ज़ात का और अपनी सराउंडिंग्स में बिलखुसूस अपनी औलाद का अच्छी तरबियत करके उनको एक माशरे की खिदमत कर सकते हैं, इससे अच्छी माशरे की ऊपर खिदमत हो सकती है। बड़ी बेहतरीन बात, ज़ात से तब्दीली जी डॉक्टर। बच्चों की तरबियत के हवाले से बिल्कुल ऐसे ही मैसेज है कि जो आप खुद कर रहे होते हैं बच्चे वही कॉपी करते हैं। बच्चों का ज़हन होता ही कॉपी के ऊपर है। आप अच्छे काम करना शुरू कर दें, बच्चे आपकी कॉपी करके एक अच्छी नस्ल तैयार हो जाएगी। और अगर बच्चे मोबाइल के हवाले रहे तो फिर मोबाइल ही मान जाएंगे। अपनी ज़िंदगी में सीरत व किरदार मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शामिल करना होगा तो सारे मामला ठीक हो जाएंगे। आपकी इजाज़त के टाइम बहुत ज़्यादा वैसे सवाल भी नहीं कर सका, लेकिन कहता सवाल था इस्लाम के पहले सफ़ीर कौन थे? हज़रत अबू ज़र गफ़ारी, हज़रत मुसाब बिन उमैर तो या फिर हज़रत हारिस तिस्वई? तो सही जवाब था हज़रत मुसाब बिन उमैर। उमर से पता जलसी से उन्होंने जवाब दिया कि आपको रूम दिया जाता है इंस्पायर चौधरी शाहनवाज साहब की जानिब से। आज का सवाल कुरान मजीद में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का नाम कितनी मरतबा आया? 20 मरतबा, 25 मरतबा या 30 मरतबा? 0334531 हमारा नंबर है। आपने टेक्स्ट मैसेज करें और दोबारा से आप पूछ सकते हैं। एक अदद रूम कूलर जो इंस्पायर की जानिब से दिया जाएगा। चीजियस फास्टेस्ट ग्रोइंग ब्रांड इन पाकिस्तान, वेरी प्राउड पाकिस्तानी ब्रांड जो दिन ब दिन तरक्की करता जा रहा है। और पाकिस्तान में फास्ट फूड की चैन जो है वो सबसे बेहतरीन चीज़ है, तो आप जरूर खाएं, अपनी फैमिली को लेकर जाएँ। उसके अलावा इस्लामाबाद चाय, यकीनन चाय अगर पीनी हो तो फिर इस्लामाबाद चाय ही पीनी चाहिए हमें। एक इस्लामाबाद के नाम से और फिर पाकिस्तानी चाहिए तो हम इसका मज़ीद लुत्फ़ ले सकते हैं। अगर बात करें हमारे अगले स्पॉन्सर्स की तो हमें ताउन किया लजीदा मुख्तलाफ है आप मलिक साहब ने, और मलिक साहब पूरी टीम को और मशहूर जो हमेशा से मेरे साथ ताउन करते हैं रमज़ान पाकिस्तान की पूरी टीम के साथ। किसी का नाम रहेगा तो इंशाल्लाह कल लेंगे। दुआ फरमा कीजिएगा पूरे पाकिस्तान के अल्लाह पाक हमारे लिए फरमाए। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लिम अलैहि। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बिग़फिर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। फ़अफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। या अहलुल आलमीन, माह रमज़ान करीम की बाबरकत सातें गुज़र रही हैं।
یا اللہ اس کو ہمارے لیے مزید ببرکت بنا، اس کی رحمتیں ہمیں سمیٹنے کی توفیق و ہمت عطا فرما۔ یا الہ العالمین، ماہ رمضان کریم کا صدقہ ہم سب کی، ہمارے ماں باپ کی اور پوری امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حتمی بخشش فرما۔ عالم اسلام کی خیر فرما، مقبوضہ کشمیر، فلسطین، برما، بوسنیا، چچنیا، جہاں جہاں مسلمانوں کے اوپر یا اللہ مظالم ڈھائے جا رہے ہیں ان کی مدد فرما کر ان کو رہائی کی نعمت عطا فرما۔ یا الہ العالمین، ہمارے بہت پیارے دوست یا ڈاکٹر یاسین ملک صاحب ہر سال رمضان میں اپنی محبتیں بکھیرتے ہیں، یا اللہ ان محبتوں کو مزید دوام عطا فرما۔ ڈاکٹر صاحب کو صحت و سلامتی کے ساتھ عافیت والی دراز عمر نصیب فرما۔ یا اللہ جتنے بھی مہمان حضرات یہاں تشریف لائے سب نے اپنے اپنے ٹائم پر اپنی اپنی خوبصورت حاضری پیش کی، یا اللہ سب کو صحت و سلامتی کے ساتھ عافیت والی لمبی عمریں عطا فرما۔ ہم سب کی مال جان عزت آبرو کی حفاظت فرما، عالم اسلام کی خیر فرما، پاکستان کی خیر فرما۔ یا اللہ ڈاکٹر صاحب جو مشن لے کے چلتے ہیں ان میں ان کی مزید دستگیری فرما۔ لی خمسۃ نطفی بہا خر الوباء الخاتمہ المصطفیٰ والمرتضی وابناہما والفاطمہ، یا رب محمد و علی زہرا، یا رب حسن و حسین و آل ابا، کس لطف برار حاجتاً درد و سرا بے منت خلق یا علی الاعلیٰ، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا